बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको ओरिया मकबूल जान का जो कालम सुनाने जा रहे हैं उसका उन्वान है अगर अमेरिका यहाँ रुक गया। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हर कोई अपनी दुकान असर नो सजा रहा है। अपनी पटारी में से वो सारे हुनर निकाल कर काउंटर पर रख रहा है जो इस मंडी में काम आते थे। 40 सालों के दौरान जहाँ अफगानिस्तान की वजह से पाकिस्तान में और बहुत कुछ हुआ, वहाँ बेशुमार लोगों का एक ऐसा ग्रोह जरूर पैदा हुआ जिसने अफगान जहाद और फिर अफगानिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के दौरान अमेरिका और आलमी ताकतों को शीशे में उतार कर कमाना सीखा। जिस दिन पहले सोवियत फौजी ने अफगानिस्तान की सरहद अबूर की, पाकिस्तान में सरमायाकारी हासिल करने, आलमी बरादरी की नजरों में मोतबर होने और अस्करी वसाइल को मजबूत बनाने जैसे मौके का दरवाजा खुल गया। यही वजह है कि पाकिस्तानी रियासत और इसके ज़ेरे सरपरस्त ग्रोहों ने यह दरवाजा फिर बंद नहीं होने दिया। सोवियत यूनियन के खिलाफ लड़ाई में जिस तरह हुकूमती सतह पर हमें अमेरिका ने मालामाल किया, इसकी मिसाल गुज़िश्ता पाकिस्तानी तारीख में नहीं मिलती। लेकिन इन 10 सालों में इस मुल्क के NGO सेक्टर ने भी खूब कमाया। इन दिनों NGO सेक्टर मुशर्रफ ब इस्लाम हुआ करता था। सोवियत यूनियन की शिकस्त के बाद थोड़ा सा वक्फा जरूर आया। दुकानें बंद होने लगी, सलाहियतों को जंग लगने लगा, इसलिए कि खुद अमेरिका ही इस दिन मार्केट से आउट हो गया था। जिस रोज आखिरी रूसी फौजी अफगानिस्तान से निकला था, मुजाहिदीन का आपस में कत्लो गारत और तालिबान के 5 साल इक्तिदार में इन हजरात का कारोबार फिर चमकने लगा। ओसामा बिन लादेन की अफगानिस्तान में मौजूदगी, अलकायदा और दीगर ग्रोहों का वहां आराम से रहना इन NGOs और सिविल सोसाइटी के लिए एक नेमत थी, ताकि वो अपने थिंक टैंकों के जरिए बड़ी बड़ी रिपोर्टें तैयार करें और मगरबी दुनिया को खौफजदा करते रहें। ऐसा कुछ जोरों पर चल रहा था और पूरी दुनिया में तालिबान फोबिया अपने उरूज पर था कि 9/11 हो गया। एकदम इस तबके के जीवन में नए मौके की बहार आ गई। इस दफा तो बहती गंगा में हाथ धोने के लिए सब के सब इकट्ठे हो गए। वो जो 1979 में सोवियत यूनियन का नजरियाती परचम थामे हुए थे, अमेरिका और यूरोप को इस्तेमारी कुव्वत तस्वर करते हुए और सोवियत यूनियन की मदद से कायम अफगान हुकूमत के साथ थे। जब उन्होंने इर्द गिर्द देखा तो दुनिया में अब अमेरिका के सिवा कोई पूछने को बाकी ही नहीं रह गया था। फिर क्या था, एकदम अपना सारा माजी बुलाकर सब के सब अमेरिका के सामने सजदा रेज हो गए। इस दिन के बाद से अब तक के 20 साल इन सब की पांचों गी और सर कड़ाई में था। हुकूमत पाकिस्तान ने भी अपने कौमी मफाद को बुलाकर जिस तेजी से अमेरिकी मफाद की ट्रेन पकड़ी, इसके नतीजे में उसे अरबों डॉलर की बख्शीश तो मिल गई, लेकिन 70,000 शहरियों के खून और पूरे मुल्क में दहशतगर्दी की आग ने उसे हिला कर रख दिया। आम आदमी भुगतता रहा, मगर NGOs और सिविल सोसाइटी का धंधा बराबर चलता रहा। हर कोई अमेरिकी मफादात की राह हमवार करने वाले मकासद के साथ एक NGO रजिस्टर्ड करवाता, कोई थिंक टैंक बनाता, किसी किस्म की रिसर्च करता और इस्लामाबाद में मौजूद सफारत खानों में खुली खिड़कियों से मुसलसल और मुस्तकिल इमदाद वसूल करता। दहशत गर्दी की इस जंग में आलमी ताकतों से सरमाया बटोरने वालों में हर तबका ख्याल के लोग शामिल थे। यहाँ तक के इस्लाम के मरंज और सॉफ्ट इमेज की तरवीज के लिए लाहौर की कौंसल खाने में मुतय्यन कौंसलर ब्रायन डी हंट ने मशाइखाने कराम को मज़ारात की मुरम्मत और तज़य्युन और आराइश के लिए करोड़ों रुपए अता किए। किसी आलम ने दहशतगर्दी को खारजियों वाली अहादीस की तत्बीक से तवील फतवा तहरीर किया तो वो मगरबी ममालिक का मंजूर नजर हो गया। तो किसी ने पाकिस्तान की सेकुलर अशरफियों को जमा करके सिविल सोसाइटी का एक बहुत बड़ा ग्रोह तख्लीक किया, तो इसकी औरतों की पनाहगाह से लेकर कानूनी सर्विसेज तक आलमी ताकतों की फंड लिस्ट में आ गए। गर्ज दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में मुल्ला और मुल्हिद दोनों एक घाट पर पानी पीते रहे। यही वजह है कि जैसे ही आज से 5 साल कबल अमेरिका ने अफगानिस्तान से जाने के इशारे देना शुरू किए तो सब के सब चिल्ला उठे, ऐसा जुल्म मत कीजिएगा। भारत से लेकर अफगान हुकूमत तक और पाकिस्तानी सेकुलर से लेकर सेंट्रल एशिया के हुक्मरानों तक सबको ऐसे लगा
گا جیسے ان کے سروں سے کوئی آسمان کھینچ لے گا، لیکن وہ امریکہ جو اس دلدل میں آن پھنسا تھا، جس کے پاؤں اس دھرتی پر جل رہے تھے، اسے معلوم تھا کہ اس کا مزید رہنا اس کے لیے کس قدر خطرناک ہو سکتا ہے۔ اس کی فوج کے 22 سپاہی روز خودکشی کر رہے تھے۔ 4 لاکھ کے قریب فوجی ایسے تھے جو بدترین ذہنی مرض کا شکار ہو کر ہسپتالوں پر بوجھ تھے، جن کا سالانہ خرچہ $60 ارب سے زیادہ تھا۔ امریکہ چلا گیا، اس نے جاتے ہوئے اپنے وفاداروں میں سے کسی ایک کی بھی نہ سنی۔ جن افغان لیڈروں نے 20 سال اس کے لیے خون دیا، انہیں طالبان سے مذاکرات کے دوران چوکیدار کے طور پر بھی کمرے میں کھڑے نہیں ہونے دیا گیا۔ جس بھارت، ایران، تاجکستان اور ازبکستان نے اس جنگ میں اس کے لیے سہولت کاری کی، ان کی بھی نہ سنی گئی۔ جس پاکستان نے ان کو اڈے فراہم کیے جہاں سے 57,000 دفعہ اس کے جہاز اڑے، اسے بھی مجبوراً اس لیے شامل کیا تاکہ طالبان مذاکرات کی میز پر ٹکے رہیں۔ امریکہ جا چکا، اس وقت 223 اضلاع پر طالبان کا کنٹرول اور افغان حکومت کا 68 اضلاع پر غلبہ باقی ہے، لیکن 1 سال پہلے یعنی امریکہ سے طالبان کے معاہدے کے فوراً بعد ہی وہ جن کو اپنی دکانوں کے بند ہونے کا خطرہ تھا، انہوں نے ایک خوفناک منظرنامہ پیش کر کے امریکہ کی ٹانگ واپس کھینچنے کی کوشش شروع کر دی۔ طالبان جو اس بات کی ضمانت دے چکے تھے کہ ان کی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، انہی کی افغانستان میں حکومت کو بہانہ بنا کر کہا گیا کہ اب پاکستان میں تحریک طالبان مضبوط ہو جائے گی۔ وہ تحریک طالبان جس کے بارے میں کئی سال پہلے سے یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ اس کی کمر توڑ دی گئی ہے اور اب وہ یہاں سے بھاگ چکی ہے۔ داعش جو خالصتاً ایک عرب نژاد تنظیم ہے اور عراق و شام میں بھی اس کے بکھرے ہوئے ارکان اپنی زندگی کی جنگ لڑ رہے تھے، اس کو یہ تجزیاتی نابغے اپنی خواب نگری میں پاکستان لا چکے ہیں۔ عالمی برادری کو ڈرایا جا رہا ہے کہ اگر افغانستان میں طالبان کا اقتدار مستحکم ہو گیا تو پاکستان میں TTP، بھارت میں کشمیری مجاہدین، چین میں ترکستان اسلامی پارٹی اور تاجکستان، ازبکستان میں ان کے جہادی گروہ اٹھ کھڑے ہوں گے۔ پھر دیکھنا وہ یورپ اور امریکہ کو کیسے ہراساں کرتے ہیں۔ یہ منظرنامہ وہ پھیلا رہے ہیں جن کا دھندا ٹھپ ہونے والا ہے، جن کی روزی پر لات پڑنے والی ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ امریکہ کو خوف دلا کر یہاں روک لیا جائے تاکہ ڈالروں کی برسات جاری رہے، لیکن دولت کی ہوس میں اندھے ان لوگوں کو علم ہونا چاہیے کہ امریکہ اپنے لیے خوف خود تخلیق کرتا ہے اور پھر خود اس جنگ میں ناپ تول کر کودتا ہے۔ سرد جنگ میں اس نے کمیونزم کا خوف پھیلایا اور 9/11 کے بعد اسلام کا خوف۔ اگر پاکستان کی ریاست یا سول سوسائٹی نے اسلامائزیشن کا خوف دلا کر امریکہ کو یہاں روکنے کی کوشش کی تو امریکہ کی نظروں میں صرف ایک ہی خوف ہے جس کا بہانہ بنا کر وہ یہاں روکے گا، اور وہ ہے پاکستان کے ایٹمی پروگرام کا شدت پسندوں کے ہاتھ میں چلے جانے کا خوف۔ اگر اس خوف کی بنیاد پر امریکہ یہاں رک گیا تو پھر اسے نکالنے کے لیے طالبان جیسا توکل اور کم از کم 20 سال درکار ہوں گے۔ ہم ایسا کرنے کے قابل ہیں۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔
اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔